वेलकम टू माय चैनल रूहानी कहानी वॉइस। मैं आपकी दोस्त रेशमा शोएब। आज की कहानी में हम सुनेंगे एक घमंडी शहजादी की कहानी। बहुत ज़माने पहले की बात है। किसी शहर में एक शहजादी हुकूमत करती थी जिसका नाम आयशा था। आयशा न सिर्फ बेमिसाल खूबसूरत थी बल्कि उसके पास इतनी दौलत थी कि इसकी मिसाल देना नामुमकिन था। उसका महल बेपनाह खूबसूरत था जो किसी ख्वाब से कम नहीं था। उसकी हर बात में एक अकड़ झलकती थी। उसके लिए अपने आप से बढ़कर कुछ भी न था। वो अपनी दुनिया आप खुद थी जो उसके महल के अंदर थी। बाहर की दुनिया, वहाँ के लोग, उनकी परेशानियाँ, ये सब उसके लिए कोई मायने नहीं रखते थे। वो अपनी खूबसूरती और दौलत के आगे किसी को कुछ न समझती थी। वो हर शख्स को अपने से कमतर जानती। उसके महल में किसी चीज़ की कमी न थी, लेकिन फिर भी उसको सुकून न था। उसको ये सब अपनी खूबसूरती के मुकाबले फीका लगता था। उसकी एक कनीज़ थी जो हर वक्त उसके साथ रहती थी, जिसका नाम गुलबानो था। शहजादी आयशा गुलबानो से कहती, इस दुनिया में मुझसे ज़्यादा खूबसूरत औरत दूसरी कोई नहीं। मेरी खूबसूरती के आगे तो चांद भी फीका लगता है। मैं सबसे हसीन हूँ गुलबानो। उसकी बातों का हाँ में सर हिला के जवाब दे देती गुलबानो, क्योंकि उसे मालूम था अगर उसने उसकी किसी बात से इनकार किया तो उसे सख्त सज़ा भुगतनी पड़ेगी। आयशा हर वक्त दूसरों को नीचा दिखाती, चाहे वो उसके महल में काम करने वाले नौकर हों या महल में आने वाले मेहमान हों। हर शख्स उससे डरता था। वह लोगों की छोटी छोटी गलतियों पर उन्हें खरी खोटी सुनाती और उन्हें एहसास दिलाती कि वह उसकी बराबरी के लायक नहीं है। उसकी आंखों में एक ऐसा गुरूर था जो उसकी खूबसूरती को और भी डरावना बना देता था। दूसरी तरफ उसी शहर के एक कोने में एक नौजवान रहता था जिसका नाम अली था। अली के पास दौलत, शान शौकत बिल्कुल भी न थी। वह एक आम घर में पैदा हुआ था और मेहनत मजदूरी करके अपनी ज़िंदगी बसर करता था। अली के पास भले ही दौलत नहीं थी, लेकिन उसका दिल सोने जैसा था। वह हमेशा दूसरों की मदद करने को तैयार रहता और अपनी परेशानियां भूलकर दूसरों की मदद करने में लग जाता। अली का मानना था कि इंसान की असली पहचान उसके दिल और उसके कामों से होती है, ना कि उसके पैसे और खूबसूरती से। अली का चेहरा सीधा साधा था। उसके चेहरे में एक ऐसी मासूमियत थी जो किसी को भी उसकी तरफ खींच लेती। वह अपनी माँ के साथ एक छोटे से घर में रहता था और मेहनत से जो भी कमाता वह अपनी माँ पर खर्च करता। उसकी माँ उससे अक्सर कहती, बेटा, नेक दिली से बड़ा कोई ख़जाना नहीं, हमें हमेशा दूसरों के काम आना चाहिए। अली अपनी माँ की हर बात को गहराई से समझता और उनकी बातों पर अमल करता। एक दिन जब अली बाजार में सामान खरीदने गया तो उसकी नज़र आयशा के महल पर पड़ी। महल के गेट पर सजे हुए फूल, अंदर जाती महंगी गाड़ियाँ और महल के बाहर खड़े पहरेदार। ये सब देखकर अली ने एक पल के लिए सोचा कि इस महल में रहने वाले लोग कितने खुशकिस्मत होंगे। लेकिन अगले ही पल उसने खुद को समझाया, खुशी का ताल्लुक दौलत से नहीं, दिल के सुकून से होता है। हो सकता है इस महल के अंदर भी कुछ दिल परेशान हो। उस दिन आयशा अपने महल के बड़े से बगीचे में खड़ी थी। उसने एक नई पोशाक पहनी थी जिसमें वो और भी खूबसूरत लग रही थी। उसके चेहरे पर हमेशा की तरह घमंड की लहर थी। तभी एक नौकर उसके पास आया और कहा, शहजादी साहिबा, बाजार में कुछ नया सामान आया है, अगर आप इजाज़त दें तो आपके लिए मंगवा दें। आयशा ने उस नौकर को सर से पांव तक देखा और अपनी तीखी आवाज़ में कहा, तुम्हारी इतनी हिम्मत कि मुझसे बिना पूछे कोई बात कर सको? जाओ और अपनी औकात में रहो। नौकर डरकर पीछे हट गया और धीरे धीरे वहां से चला गया। बाजार में उस दिन काफी भीड़ थी। अली वहां से गुजर रहा था जब उसने देखा कि एक बूढ़ा आदमी भारी बोझ उठाने की कोशिश कर रहा है। अली फौरन उसकी मदद के लिए आगे बढ़ा और बोला, चाचा जी आइए, मैं आपकी मदद कर देता हूँ। बूढ़ा आदमी मुस्कुराते हुए बोला, बेटा, तुमने बहुत बड़ी नेकी की, अल्लाह तुम्हें हमेशा खुश रखे। अली ने मुस्कुराकर सर झुका लिया और उस बूढ़े इंसान का सामान उसके घर तक पहुंचा दिया। वहीं दूसरी तरफ आयशा अपनी खूबसूरती के घमंड में चूर थी। उसे यकीन था कि दुनिया में हर चीज़ उसकी खिदमत के लिए बनी है, लेकिन उसे ये समझ नहीं आ रहा था कि क्यों लोग उससे डरते हैं और उससे मोहब्बत नहीं करते। कभी कभी वो अपने कमरे में अकेले बैठकर सोचती, क्या वाकई मेरी खूबसूरती और दौलत सब कुछ है? अगर हाँ तो फिर मैं खुश क्यों नहीं हूँ? लेकिन ये ख्याल आते ही वो खुद को समझा लेती कि उसकी परेशानी की वजह शायद दूसरे लोग हैं जो उसकी कदर नहीं करते। अगले दिन महल में एक नामी दावत का ऐलान किया गया। इस दावत में शहर के बड़े लोग बुलाए थे। आयशा ने खुद को सबसे खूबसूरत दिखाने के लिए एक ख़ास पोशाक तैयार करवाई। जब वह दावत में पहुंची तो सबकी नज़रें उसी पर टिक गईं। लोग उसकी खूबसूरती की तारीफ कर रहे थे, लेकिन उनके दिलों में एक डर भी था।
कोई भी उससे खुलकर बात करने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था। उसी दावत में अली को भी किसी काम से बुलाया गया था। उसने अपना सादगी से भरा लिबास पहना और महल पहुंचा। जब उसकी नज़र आयशा पर पड़ी तो उसने देखा कि वह कितनी खूबसूरत है, लेकिन उसकी आंखों में कोई नूर नहीं था। वह जान गया कि इस लड़की की खूबसूरती के पीछे एक घमंड छुपा हुआ है। दावत के दौरान जब अली ने देखा कि एक नौकरानी से आयशा ने बहुत बुरा सलूक किया है तो वह खुद को रोक नहीं पाया। उसने आगे बढ़कर कहा, शहजादी साहिबा, क्या आप सोचती हैं कि आपकी खूबसूरती और दौलत आपको सबसे ऊपर बना देती है? आयशा चौंक कर उसकी तरफ देखने लगी। महफिल में सन्नाटा छा गया। आयशा ने गुस्से में कहा, तुम होते कौन हो मुझसे इस तरह बात करने वाले? अली ने बिना डरे कहा, मैं वही हूँ जो आपको बताने की हिम्मत रखता हूँ कि असली खूबसूरती इंसानियत में है। दौलत और खूबसूरती तो वक्त के साथ ख़त्म हो जाती है, लेकिन नेक दिली हमेशा कायम रहती है। यह सुनकर आयशा को बहुत गुस्सा आया। उसने अली को महल से बाहर निकलवा दिया, लेकिन अली की बातें कहीं न कहीं उसके दिल में बैठ गई थीं। शहजादी आयशा उस रात गुस्से और बेचैनी के साथ अपने कमरे में पहुंची। अली की बातें जैसे उसके दिमाग में गूंज रही थीं। उसने कभी नहीं सोचा था कि कोई इतनी हिम्मत भी रखता होगा कि उसकी आंखों में आंखें डालकर उसे उसकी गलतियां बताए। उसने अपने कमरे में इधर उधर चलते हुए खुद से कहा, एक मामूली लड़का जिसकी कोई हैसियत नहीं मुझसे ऐसे कैसे बात कर सकता है? उसे ये किसने हक दिया कि मेरी ज़िंदगी के बारे में सवाल उठाए? वह जितना सोचती उतना ही परेशान हो जाती। उसने गुलबानो को बुलाया और कहा, जाकर पता करो कि वह लड़का कौन था और यहाँ कैसे आया। मैं उसे सबक सिखाए बिना नहीं छोड़ सकती। गुलबानो ने सर झुकाकर कहा, शहजादी साहिबा, मैं अभी पता लगाती हूँ। दूसरी तरफ अली घर पहुँच चुका था। उसने अपनी माँ को महल में हुए वाक़ये के बारे में सब बताया। उसकी माँ ने गहरी सांस लेकर कहा, बेटा, तुम्हारी बातों में सच्चाई है, लेकिन सच बोलना हर किसी को पसंद नहीं आता। ने शहजादी को सही बात कही, लेकिन हो सकता है वो इसे गलत तरीके से ले। अली मुस्कुराया और कहने लगा, अगर मैंने सच कहा है तो मुझे किसी से डरने की ज़रूरत नहीं है। अगले दिन गुलबानो ने महल के दरबार से पता किया कि अली कौन है। उसे मालूम हुआ कि अली एक गरीब लड़का है जो मेहनत मजदूरी करके अपना गुजारा करता है। वह सीधा साधा और नेक दिल है, लेकिन शहजादी के लिए ये मालूमात काफ़ी नहीं थी। उसने गुस्से में कहा, एक गरीब आदमी मुझसे ऐसी बातें करे, यह मैं बर्दाश्त नहीं कर सकती। आयशा ने अपने नौकरों को हुक्म दिया कि अली को महल में लाया जाए। जब अली को यह खबर मिली तो वह थोड़ा हैरान हुआ, लेकिन उसने जाने का फैसला किया। उसने सोचा कि शायद मुझे फिर से मौका मिले कि मैं उसे समझा सकूं। गुरूर इंसान को कभी खुश नहीं रहने देता। महल में पहुंचने के बाद अली को आयशा के सामने पेश किया गया। आयशा ने उसे घूरते हुए कहा, तुम्हारी इतनी हिम्मत कैसे हुई कि मेरी महफिल में मेरी तौहीन करो? क्या तुम्हें पता है कि मैं कौन हूँ? अली ने खामोशी से जवाब दिया, हाँ, मुझे मालूम है कि आप इस शहर की सबसे अमीर और खूबसूरत शहजादी हैं, लेकिन शहजादी होने का ये मतलब नहीं कि आप सब पर हुकूमत करें और उन्हें अपने से कमतर समझें। आयशा को अली की ये बात और ज़्यादा गुस्सा दिला गई। उसने कड़वे लहजे में कहा, तुम्हें सज़ा दी जानी चाहिए ताकि तुम्हें अपनी औकात याद रहे। अली ने नरम लहजे में कहा, अगर सज़ा से आप खुश हो जाएंगी तो मुझे कोई एतराज़ नहीं, लेकिन सच्चाई वही रहेगी। आयशा ने अपनी बात ख़त्म करते हुए कहा, तुम्हें इस महल में दोबारा कदम रखने की इजाज़त नहीं है। जाओ और अपनी औकात में रहो। अली वहाँ से चला गया, लेकिन उसकी आंखों में कोई डर, कोई खौफ नहीं था। महल के बाहर जाते हुए उसने देखा कि कुछ नौकर और मजदूर उसे देख रहे हैं। उनमें से एक बूढ़े ने कहा, बेटा, तुमने जो किया वो हम सबकी हिम्मत से बाहर है, लेकिन ध्यान रखना, शहजादी तुम्हें नुकसान पहुँचाने की कोशिश कर सकती है। अली ने मुस्कुराकर कहा, जो सच के साथ खड़ा होता है उसे किसी से डरने की ज़रूरत नहीं। उस दिन के बाद आयशा ने अली के बारे में सोचना छोड़ने की बहुत कोशिश की, लेकिन उसकी बातें जैसे उसके दिल में अटक गई थीं। वह अकेले में खुद से कहती, क्या वाकई मैं गलत हूँ? लेकिन ये कैसे हो सकता है, मैं तो हमेशा सही हूँ। यह सोचकर वह खुद को समझाने की कोशिश करती, लेकिन उसका दिल उसे बार बार कचोटता। महल में काम करने वाले नौकर भी बार बार अली की हिम्मत की बात कर रहे थे। गुलबानो ने अपने दोस्तों से कहा, मैंने पहली बार शहजादी से किसी को ऐसे बात करते हुए देखा है, लेकिन अजीब बात यह है कि शहजादी ने उसे सज़ा देने के बावजूद उसके बारे में सोचना बंद नहीं किया। शायद वह लड़के की बातों का असर है। कुछ दिनों बाद आयशा ने सोचा कि उसे अली को सबक सिखाने के लिए कुछ करना होगा। उसने अपने कुछ खास आदमियों को भेजकर अली के काम को नुकसान पहुंचाने की कोशिश की, लेकिन अली ने हर मुश्किल का सामना अपनी मेहनत और सब्र से किया। उसके दोस्त और उसके पड़ोसी
اس کے دوست اور اس کے پڑوسی اس کی مدد کے لیے کھڑے ہو گئے۔ اس بیچ شہر میں ایک بڑا حادثہ ہوا۔ محل کے پاس کے علاقے میں اچانک آگ لگ گئی جس سے کئی گھر جل گئے۔ عائشہ نے اپنے محل کی بالکنی سے یہ منظر دیکھا، لیکن وہ کچھ کرنے سے ڈر رہی تھی۔ وہ سوچنے لگی کہ اگر میں ان لوگوں کی مدد کے لیے جاؤں گی تو میرا نام خراب ہو سکتا ہے۔ اسی وقت علی نے اپنے دوستوں اور پڑوسیوں کے ساتھ مل کر آگ بجھانے اور لوگوں کو بچانے کا کام شروع کر دیا۔ اس نے اپنی جان جوخم میں ڈال کر کئی لوگوں کی جان بچائی۔ جب یہ خبر محل تک پہنچی تو عائشہ کو محسوس ہوا کہ علی واقعی نیک دل اور ہمت والا ہے۔ کچھ دن بعد جب عائشہ بازار میں گئی تو اس نے دیکھا کہ لوگ علی کی تعریف کر رہے ہیں۔ ایک بوڑھی عورت نے کہا، اگر علی نہ ہوتا تو ہم سب برباد ہو جاتے، وہ ہماری مدد کے لیے فرشتہ بن کر آیا۔ عائشہ کے دل میں عجیب سی بے چینی ہونے لگی۔ اس نے محسوس کیا کہ جس لڑکے کو وہ معمولی اور حقیر سمجھتی تھی وہی آج لوگوں کا مسیحا بن گیا ہے۔ اس نے گلبانو سے کہا، یہ لڑکا ہر جگہ میری پریشانیوں کی وجہ بن رہا ہے، مجھے کچھ کرنا ہوگا۔ گلبانو نے دھیرے سے کہا، شہزادی صاحبہ، کیا آپ کو نہیں لگتا کہ علی کی باتوں میں کچھ سچائی ہو سکتی ہے؟ وہ دوسروں کی مدد کرتا ہے اور لوگ اسے پیار کرتے ہیں۔ شاید علی کو لے کر آپ کو بھی اپنی سوچ بدلنے کی ضرورت ہے۔ عائشہ نے غصے میں کہا، تمہیں یہ سب باتیں کرنے کی ضرورت نہیں، جاؤ اور اپنا کام کرو۔ لیکن گلبانو کی باتوں نے اسے سوچنے پر مجبور کر دیا۔ رات کو عائشہ اپنے کمرے میں اکیلی بیٹھی تھی۔ اس نے پہلی بار خود سے سوال کیا، کیا واقعی میری خوبصورتی اور دولت سب کچھ ہے؟ اگر ہاں تو پھر میں اتنی بے چین کیوں ہوں؟ کیوں علی کی باتیں مجھے بار بار یاد آتی ہیں؟ اس نے طے کیا کہ وہ علی سے پھر سے ملے گی اور اس کی سچائی کو سمجھنے کی کوشش کرے گی۔ اگلے دن عائشہ نے اپنے ملازموں کو حکم دیا کہ علی کو بلایا جائے۔ جب علی محل پہنچا تو اس نے شہزادی کو سلام کیا اور کہا، شہزادی صاحبہ، آپ نے مجھے یہاں کیوں بلایا؟ عائشہ نے کہا، مجھے تم سے بات کرنی ہے، تمہاری باتوں نے مجھے سوچنے پر مجبور کر دیا ہے۔ اس نے کہا، اگر میری باتوں نے آپ کو سوچنے پر مجبور کر دیا ہے تو یہ اچھی بات ہے۔ سچائی کو اپنانے کے لیے ہمت چاہیے، کیا آپ یہ ہمت دکھا پائیں گی؟ عائشہ نے اس کی آنکھوں میں دیکھا اور پہلی بار ایک سچائی اور ہمت کا جذبہ محسوس کیا۔ عائشہ نے کہا، شاید تم صحیح ہو لیکن یہ آسان نہیں ہوگا۔ علی نے کہا، کوئی بھی بدلاؤ آسان نہیں ہوتا، لیکن جب انسان صحیح راہ پر چلتا ہے تو راستے خود بخود آسان ہو جاتے ہیں۔ اس دن کے بعد عائشہ نے علی کی باتوں کو دل سے سوچنا شروع کر دیا، لیکن یہ اس کی کہانی کا صرف ایک اور موڑ تھا۔ شہزادی عائشہ نے علی سے بات کرنے کے بعد محسوس کیا کہ اس کی زندگی میں کچھ کمی تھی۔ وہ پہلی بار اپنی غلطیوں کو ماننے کی کگار پر تھی، لیکن اس کا غرور اور گھمنڈ اسے روکتا رہا۔ اس نے علی کی باتوں کو یاد کرتے ہوئے خود سے کہا، یہ لڑکا سمجھتا کیا ہے؟ کیا وہ یہ سوچتا ہے کہ میں بدل جاؤں گی، جو ہمیشہ صحیح رہتی ہوں؟ لیکن پھر بھی مجھے اس کی باتیں بار بار کیوں یاد آ رہی ہیں؟ کیوں؟ عائشہ نے اکیلے کمرے میں بیٹھ کر خود سے یہ سوال کیا۔ محل کے اندر کی خاموشی بھی اسے بے چین کر رہی تھی۔ اس نے گلبانو کو بلایا اور پوچھا، کیا تم نے کبھی سوچا ہے کہ میں غلط ہو سکتی ہوں؟ گلبانو نے سر جھکا لیا۔ اس نے خاموشی سے کہا، شہزادی صاحبہ، میں آپ کی خدمت میں ہوں، میرا فرض ہے کہ میں آپ کی بات مانوں، لیکن آپ پوچھتی ہیں تو میں بتاتی ہوں کہ کبھی کبھی ہمیں لگتا ہے ہمارا گھمنڈ، ہمارا غرور ہماری سوچ پر حاوی ہو جاتا ہے۔ عائشہ کو گلبانو کی یہ بات بری تو لگی، لیکن اس نے اس پر غصہ کرنے کی بجائے پوچھنا شروع کیا۔ اس نے خود کو آئینے میں دیکھا اور کہا، کیا میری خوبصورتی اور دولت سچ میں سب کچھ ہے، یا شاید میں کچھ اور ڈھونڈ رہی ہوں؟ دوسری طرف علی اپنے کاموں میں مصروف تھا۔ وہ اپنے محلے کے لوگوں کی مدد کر رہا تھا اور ان کی دعائیں لے رہا تھا۔ علی کو اس بات کا احساس نہیں تھا کہ وہ شہزادی کے دل اور دماغ میں ایک ہلچل پیدا کر چکا ہے۔ ایک دن علی کی ماں بیمار پڑ گئی۔ وہ بے حد پریشان ہو گیا اور حکیم کو بلانے کے لیے بھاگا، لیکن حکیم نے کہا کہ دوائیوں کے لیے بہت پیسے چاہیے ہوں گے۔ علی نے اپنی ساری جمع پونجی نکال کر حکیم و طبیبوں کو دے دی، لیکن پھر بھی پیسے کم پڑ گئے۔ علی نے سوچا کہ وہ محل جا کر مدد مانگے گا۔ وہ اس کے لیے آسان نہیں تھا، کیونکہ اس نے عائشہ سے پہلے ہی ٹکراؤ کر لیا تھا، لیکن اس نے اپنی ماں کے خاطر اپنا ڈر چھوڑ دیا اور محل کی طرف بڑھ گیا۔ محل کے گیٹ پر پہنچتے ہی پہرے دار نے اسے روک دیا۔ انہوں نے کہا، تمہیں یہاں آنے کی اجازت نہیں ہے، شہزادی نے صاف کہا ہے کہ تمہیں محل کے اندر نہیں آنے دیا جائے گا۔ علی نے ایک گہری سانس لی اور کہا، مجھے شہزادی سے صرف ایک بار ملنے دو، یہ بہت ضروری ہے۔ لیکن پہرے دار ٹس سے مس نہیں ہوئے۔ علی وہیں بیٹھ گیا اور انتظار کرنے لگا۔ جب عائشہ محل کی بالکنی میں آئی تو اس نے دیکھا گیٹ پر علی بیٹھا ہوا ہے۔
اس کے چہرے پہ کوئی غرور یا تکبر نہیں تھا، بلکہ لاچاری صاف جھلک رہی تھی۔ عائشہ نے ملازم کو بلایا اور کہا، دیکھو یہ لڑکا یہاں کیوں آیا ہے؟ نوکر نے لوٹ کر بتایا کہ شہزادی صاحبہ اس کی ماں بیمار ہے اور اسے مدد کی ضرورت ہے۔ یہ سن کر عائشہ کا دل پگھل گیا۔ اس نے سوچا، یہ وہی لڑکا ہے جس نے مجھے میری غلطیوں کا احساس کرایا اور آج میری مدد مانگنے آیا ہے۔ کیا مجھے اس کی مدد کرنی چاہیے؟ عائشہ نے علی کو محل کے اندر بلانے کا فیصلہ کیا۔ جب علی اس کے سامنے آیا تو اس نے سر جھکا کر کہا، شہزادی صاحبہ، میری ماں کی حالت بہت خراب ہے، مجھے آپ کی مدد چاہیے۔ عائشہ نے اس کی آنکھوں میں سچائی اور مجبوری دیکھی۔ اس نے ملازم کو کہا، جاؤ اور جتنے پیسے چاہیے اسے دے دو۔ علی نے سر جھکا کر شکریہ کہا اور محل سے باہر چلا گیا۔ اس کی ماں کی حالت دھیرے دھیرے سدھرنے لگی، لیکن علی کے دل میں ایک سوال تھا، کیا شہزادی نے اس کی مدد اپنی اچھائی کے لیے کی ہے یا پھر اسے خود کو ثابت کرنے کے لیے؟ اس رات عائشہ نے علی کی باتوں کو پھر سے یاد کیا۔ اس نے محسوس کیا کہ نیک کام کرنے کا احساس کتنا اچھا ہوتا ہے۔ اس نے گلبانو سے کہا، مجھے لگتا ہے کہ میں نے پہلی بار کسی کی مدد کی ہے اور یہ ایک اچھا احساس ہے، لیکن کیا میں واقعی ایک اچھی انسان بن سکتی ہوں؟ گلبانو نے مسکرا کر کہا، ہر انسان کے پاس بدلنے کا جذبہ ہوتا ہے شہزادی صاحبہ، یہ آپ پر ہے کہ آپ اسے کیسے اپناتی ہیں۔ اگلے دن عائشہ نے پھر سے علی کو بلوایا اور اس سے پوچھا، اب تمہاری ماں کیسی ہے؟ علی نے جواب دیا، وہ اب بہتر ہے آپ کی مدد کی وجہ سے، لیکن شہزادی صاحبہ، میں آپ سے ایک سوال پوچھنا چاہتا ہوں۔ عائشہ نے کہا، پوچھو۔ علی نے کہا، آپ نے میری مدد کیوں کی؟ کیا یہ آپ کی انسانیت تھی یا پھر کچھ اور؟ عائشہ اس کی بات سن کر چپ ہو گئی۔ اس نے کہا، شاید میں نے یہ اس لیے کیا کہ میں خود کو بدلنے کی کوشش کر رہی ہوں، لیکن مجھے ابھی تک نہیں پتا کہ یہ صحیح ہے یا نہیں۔ علی نے مسکرا کر کہا، اگر آپ نے کسی کی مدد کی ہے تو یہ ہمیشہ صحیح ہوتا ہے۔ نیکی کے راستے پر چلنا آسان نہیں ہوتا، لیکن یہ سب سے اچھا راستہ ہوتا ہے۔ عائشہ نے اس کی باتوں کو دھیان سے سنا۔ اس نے پہلی بار محسوس کیا کہ اچھائی کے راستے پر چلنے کے لیے انسان کو اپنے گھمنڈ اور غرور کو چھوڑنا پڑتا ہے۔ اس دن کے بعد عائشہ نے اپنی زندگی میں چھوٹے چھوٹے بدلاؤ کرنا شروع کیے۔ اس نے اپنے نوکروں سے اچھا برتاؤ کرنا شروع کیا اور ضرورت مندوں کی مدد کرنے لگی، لیکن اس کا دل اب بھی بے چین تھا۔ اسے لگتا تھا کہ وہ ابھی بھی اپنی پرانی غلطیوں کا بوجھ اٹھا رہی ہے۔ ایک دن اس نے علی سے پوچھا، کیا انسان اپنی پرانی غلطیوں کو سدھار سکتا ہے؟ علی نے جواب دیا، سدھارنے کی شروعات اپنے آپ سے ہوتی ہے۔ اگر آپ دل سے بدلنا چاہیں تو کوئی بھی غلطی اتنی بڑی نہیں ہوتی جسے سدھارا نہ جا سکے۔ عائشہ نے اس کی باتوں کو اپنے دل میں اتار لیا، لیکن کیا وہ اپنی پرانی زندگی کو چھوڑ کر ایک نئی شروعات کر پائے گی یا پھر اس کا گھمنڈ اسے واپس کھینچ لے گا؟ علی اور شہزادی عائشہ کے بیچ ایک عجیب رشتہ بن گیا تھا۔ ایک طرف علی اپنی سادی اور اچھائی سے بھری زندگی جی رہا تھا، دوسری طرف عائشہ اپنے گھمنڈ اور غرور سے نکلنے کی کوشش میں لگی ہوئی تھی۔ علی نے اسے جو باتیں کہی تھیں وہ اس کے دل میں گہرائی تک اتر چکی تھیں۔ ایک رات عائشہ اپنے کمرے میں بیٹھی تھی۔ اس نے گلبانو کو بلا کر کہا، گلبانو، کیا تم نے سوچا ہے کہ لوگ میرے بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ گلبانو نے تھوڑا جھجکتے ہوئے جواب دیا، شہزادی صاحبہ، لوگ آپ کی خوبصورتی اور دولت کی تعریف کرتے ہیں، لیکن شاید آپ کو دل سے نہیں چاہتے۔ عائشہ نے یہ سن کر گہری سانس لی۔ اس نے کہا، کیا اس کا مطلب یہ ہے کہ میں ایک خالی انسان ہوں؟ میری زندگی میں ایسا کچھ بھی نہیں ہے جو واقعی معنی رکھتا ہو؟ گلبانو نے دھیرے سے کہا، یہ آپ بہتر جانتی ہیں شہزادی صاحبہ، اگر آپ چاہیں تو سب کچھ بدل سکتا ہے، لیکن اس کے لیے آپ کو خود کو بدلنا ہوگا۔ اس بات چیت کے بعد عائشہ نے طے کیا کہ وہ اپنی زندگی میں بدلاؤ لائے گی، لیکن یہ بدلاؤ اس کے لیے آسان نہیں تھا۔ اس نے محل کے دربار میں اپنے امیر مہمانوں کو بلا کر کہا، میں نے سوچا ہے کہ ہمیں شہر کے غریبوں کے لیے کچھ کرنا چاہیے، ان کے لیے کھانے پینے اور رہنے کا انتظام کرنا چاہیے۔ اس کے مہمانوں میں سے ایک نے ہنستے ہوئے کہا، شہزادی صاحبہ، آپ کیوں اپنی دولت غریبوں پر خرچ کرنا چاہتی ہیں؟ یہ تو ان کا نصیب ہے کہ وہ غریب ہیں، ہمیں اس میں دخل دینے کی کیا ضرورت؟ عائشہ کو یہ سن کر بہت غصہ آیا، لیکن اس نے خود کو سنبھالا۔ اس نے کہا، اگر ہمارے پاس دولت ہے تو کیا ہمیں اس کا استعمال ضرورت مندوں کی مدد کرنے میں نہیں کرنا چاہیے؟ مہمان چپ ہو گئے، لیکن ان کی آنکھوں میں عائشہ کے لیے عزت بڑھ گئی۔ یہ پہلی بار تھا کہ جب انہوں نے اسے اس طرح کی بات کرتے ہوئے سنا تھا۔ دوسری طرف علی اپنی زندگی میں مشغول تھا۔ اس نے دیکھا کہ اس کے محلے میں لوگ اب اسے پہلے سے زیادہ پسند کرنے لگے تھے۔ وہ صرف ایک عام انسان تھا، لیکن اس کی نیک دلی نے اسے سب کا چہیتا بنا دیا تھا۔ ایک دن جب علی بازار میں خریداری کر رہا تھا
तब उसने देखा कि कुछ लोग शहजादी के महल के बाहर जमा हो रहे हैं। उसने उन लोगों से पूछा, यहाँ क्या हो रहा है? लोगों ने बताया, शहजादी साहिबा ने लोगों को खाना और कपड़ों के लिए बुलाया है। वह उनकी मदद करना चाहती हैं। अली को यह सुनकर हैरानी हुई। उसने सोचा, क्या ये वही शहजादी है जो इतनी घमंडी थी? क्या वाकई वो बदल रही है? अली ने महल के पास खड़े होकर देखा कि आयशा खुद गरीबों के पास जाकर उनसे बातें कर रही है और उनकी परेशानियों को समझने की कोशिश कर रही है। उसने पहली बार देखा कि आयशा के चेहरे पर एक अलग ही सुकून था। महल के अंदर लौटने के बाद आयशा ने गुलबानो से कहा, आज मैंने महसूस किया कि दूसरों की मदद करने से दिल को कितनी खुशी मिलती है, लेकिन मुझे अभी भी लगता है कि मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी गलतियाँ की हैं। गुलबानो ने मुस्कुराकर कहा, हर इंसान गलतियाँ करता है, लेकिन जो इंसान अपनी गलतियों को सुधारने की कोशिश करता है वही सच्चा इंसान होता है। आयशा ने अली को बुलाने का फैसला किया। उसने सोचा कि उसे अपनी गलतियों के लिए अली से माफ़ी मांगनी चाहिए। जब अली महल पहुंचा तो उसने सर झुकाकर कहा, शहजादी साहिबा, आपने मुझे क्यों बुलाया? आयशा ने कहा, मैं तुमसे माफ़ी मांगना चाहती हूँ। मैंने तुमसे पहले बहुत गलत बातें कहीं। मुझे अपनी गलती का एहसास हो गया है। अली ने मुस्कुराते हुए कहा, माफ़ी मांगने की ज़रूरत नहीं है शहजादी साहिबा। अगर आप सच में बदलने की कोशिश कर रही हैं तो यही सबसे बड़ी बात है। आयशा ने कहा, लेकिन ये मेरे लिए आसान नहीं है। मुझे अपने अंदर के गुरूर और सोच से लड़ना पड़ रहा है। अली ने कहा, हर काम पहले मुश्किल होता है, लेकिन अगर आप अपने दिल से सच्चाई को अपनाती हैं तो हर मुश्किल आसान हो जाएगी। दिन के बाद आयशा ने गरीबों की मदद के लिए कई काम किए। उसने अपनी दौलत का एक बड़ा हिस्सा गरीबों की मदद के लिए खर्च कर दिया, लेकिन उसका दिल अभी भी बेचैन था। एक दिन उसने अली से पूछा, तुम हमेशा इतने खुश और पुरसुकून कैसे रहते हो? तुम्हारे पास ना दौलत है ना शोहरत, फिर भी तुम्हारा चेहरा हमेशा सुकून से भरा होता है। अली ने जवाब दिया, सुकून दौलत और शोहरत से नहीं आता शहजादी साहिबा, ये जब आता है जब इंसान अपनी ज़िंदगी को सच्चाई और ईमानदारी के साथ जीता है। जब हम दूसरों की मदद करते हैं और उनकी दुआएं लेते हैं, तब हमें असली खुशी मिलती है। आयशा ने उसकी बातों को गौर से सुना। उसने महसूस किया कि अली की बातें सिर्फ लफ्ज़ नहीं थीं, वह अपनी ज़िंदगी में इन बातों को जीता था। उसने खुद से फैसला किया कि वह अपनी ज़िंदगी को भी अली की तरह नेक और सच्चा बनाएगी। लेकिन यह सफ़र इतना आसान नहीं था। महल के कुछ लोगों को आयशा का ये बदलता हुआ रवैया पसंद नहीं आ रहा था। उन्होंने उसके खिलाफ साजिशें रचना शुरू कर दी। एक दिन आयशा को पता चला कि उसके महल के कुछ ख़ास लोगों ने खैरात के पैसे चुराने की कोशिश की है। उसने गुस्से में कहा, जो लोग मेरे भरोसे को तोड़ते हैं उनके लिए मेरे महल में कोई जगह नहीं है। लेकिन अली ने उसे समझाया, गुस्से से कुछ नहीं होगा शहजादी साहिबा, अगर आप बदलाव लाना चाहती हैं तो आपको थोड़ा सब्र रखना होगा। लोगों को वक्त दीजिए कि वह आपकी नई सोच को समझ सकें। आयशा ने उसकी बात मान ली। लोगों को बदलने के लिए उसे अपने लोगों को मुतासिर करना होगा, उनकी सोच को भी बदलना होगा जो उसके जैसी सोच रखते हैं। इसीलिए उसने एक दरबार लगाया और दरबार में सभी लोगों को बुलाया गया। जो वहाँ पर काम करते थे उन सब लोगों को भी बुलाया गया। आयशा ने कहा, मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत ही गलतियाँ की हैं, मैं अब इन्हें सुधारना चाहती हूँ। आप सभी लोग मेरा साथ दें। सब उसकी बातें सुनकर मुतासिर हुए और कहा, हम सब आपके साथ हैं शहजादी साहिबा। उस दिन के बाद एक नई शुरुआत हुई। आयशा ने अपनी ज़िंदगी को नेकी और सच्चाई के रास्ते पर चलाने का फैसला किया। लेकिन क्या वह इस राह पर हमेशा कायम रह पाएगी? क्या उसकी पुरानी आदतें उसे फिर से अपनी तरफ खींचेंगी? कहानी यहाँ से एक नया मोड़ लेने वाली थी। महल में बदलाव शुरू हो चुका था। शहजादी आयशा ने अपनी सोच और तौर तरीकों में बदलाव किया। उसका असर आसपास के लोगों पर भी हुआ। शहर के गरीबों के बीच उसकी एक अलग पहचान बन गई और वह रहमदिल शहजादी के नाम से मशहूर होने लगी। एक दिन आयशा ने फिर से महल में दरबार लगाया और इस बार इस दरबार में महल के बड़े बड़े अमीर और सौदागर भी शामिल थे। जहाँ पर आयशा ने गरीब लोगों के लिए एक मुफ्त सराय खोलने का फैसला किया और कहा, खैरात के पैसे इस जगह पर रखे जाएंगे और यह सिर्फ गरीबों के लिए होगा। इससे गरीब लोग खाना खा सकेंगे, सुकून से रह सकेंगे। आयशा की इस बात से सभी लोग मुतासिर हुए। एक सौदागर ने कहा, शहजादी साहिबा, ये सोच अच्छी है, लेकिन क्या आपने सोचा है कि इन सब में कितना खर्च आएगा? आयशा ने सोचा और जवाब दिया, हमारे पास दौलत है तो इसका इस्तेमाल हम ज़रूरतमंदों की मदद के लिए करें। ये दौलत हमारी खुद की मेहनत से बनाई हुई नहीं है, बल्कि इन्हीं लोगों की दी हुई है। अगर हम इनके भले के लिए इस्तेमाल नहीं करेंगे तो इस दौलत का क्या फ़ायदा? ये दौलत तो फिर बेकार है।
لوگ عائشہ کی اس بات پر راضی ہو گئے، لیکن کچھ لوگ اس سے دل ہی دل میں ناراض تھے۔ ایک وزیر جس کا نام جمال تھا، اس نے کہا یہ شہزادی پاگل ہو گئی ہے، اگر یہ اس طرح دولت لٹاتی رہے گی تو ایک دن محل خالی ہو جائے گا، اس کو روکنا ہوگا۔ ایک طرف شہزادی کی سوچ بدل رہی تھی، وہ لوگوں کے لیے کچھ کرنا چاہ رہی تھی۔ علی نے بھی اس سرائے کو بنانے میں ساتھ دیا، وہ اس سرائے میں مفت میں مزدوری کرتا تھا۔ عائشہ نے یہ دیکھا تو بہت حیران ہوئی۔ اس نے علی کو بلایا اور کہا، تمہیں یہ سب کرنے کی ضرورت نہیں ہے، تم یہ سب کیوں کر رہے ہو؟ علی نے مسکراتے ہوئے کہا، یہ کام لوگوں کی بھلائی کے لیے ہو رہا ہے اور میں اسے اپنا فرض مانتا ہوں۔ نیکی کا کام کرنے کے لیے دولت کی ضرورت نہیں ہوتی، بس دل میں ہمدردی کا جذبہ ہونا چاہیے۔ عائشہ نے اس کی باتوں کو سنا اور محسوس کیا کہ اس کے ارادے بہت مضبوط ہیں۔ سرائے کا کام مکمل ہونے لگا تھا اور ادھر عائشہ اپنی پرانی سوچ سے لڑ رہی، اپنے گھمنڈ اور غرور کو چھوڑ کر لوگوں کو اپنے قریب لانے کی کوشش کر رہی تھی۔ اس کی یہ کوشش ہر ایک کو اچھی نہیں لگ رہی تھی۔ جمال اور اس کے ساتھیوں نے سوچا اگر یہ شہزادی ایسے ہی کرتی رہی تو اس کی عزت لوگوں کے بیچ بڑھ جائے گی اور ان جیسے لالچی لوگوں کے لیے خطرہ پیدا ہو جائے گا۔ ایک دن جب سبھی مزدور کام کر کر گھر لوٹ گئے، جمال اور اس کے ساتھیوں نے سرائے میں آگ لگانے کا منصوبہ بنایا، لیکن علی جو اکثر دیکھ ریکھ کے لیے رات کو وہاں پر رکتا تھا، اس نے سب کچھ دیکھ لیا اور جھاڑیوں میں چھپ کر ان کی باتیں سن لی۔ اس نے فوراً محل میں جا کر پہرے دار کو بتایا۔ پہرے دار نے موقع پر پہنچ کر جمال اور اس کے ساتھیوں کو پکڑ لیا۔ عائشہ کو جب اس بارے میں پتہ چلا تو وہ بہت ناراض ہوئی، اسے بہت غصہ آیا۔ اس نے جمال سے کہا، تم نے ایسا کیوں کیا؟ جمال کا سر شرمندگی سے جھک گیا کیونکہ اس کا راز کھل چکا تھا، لیکن عائشہ نے اسے سزا دینے کی بجائے اسے ایک موقع دیا۔ اس نے کہا، تمہیں اپنی غلطی کا احساس ہے، میں تمہیں سزا نہیں دوں گی۔ یہ سن کر جمال اور اس کے ساتھی حیران رہ گئے۔ انہوں نے تو سوچا تھا شہزادی انہیں سزا دے گی، لیکن اس نے انہیں معاف کر دیا۔ عائشہ کی اس نیکی نے ان کے دل کو چھو لیا۔ سرائے کا کام مکمل ہو چکا تھا۔ جس دن سرائے کو پہلی بار کھولا گیا، اس دن ہزاروں کی بھیڑ میں لوگ وہاں پر جمع تھے۔ ان سب کے کھانے پینے کا انتظام بھی کیا گیا تھا۔ عائشہ خود اپنے ہاتھوں سے لوگوں کو کھانا دے رہی تھی، ساتھ میں علی بھی تھا۔ جب عائشہ اکیلے میں بیٹھی تو اس نے کچھ ادھورا پن محسوس کیا اور اسے احساس ہوا کہ اس کی زندگی میں ایک ساتھی ہونا چاہیے۔ ایک دن اس نے علی سے پوچھا، کیا تمہیں کبھی کسی چیز کی کمی محسوس ہوتی ہے؟ علی نے کہا، جو ہمارے پاس ہے ہمیں اسی میں خوش رہنا چاہیے، مجھے کسی چیز کی کمی محسوس نہیں ہوتی۔ عائشہ نے محسوس کیا دولت سے زیادہ انسانیت ضروری ہے۔ اس نے اپنی غلطیوں کے لیے ایک بار پھر علی سے معافی مانگی۔ علی نے کہا، اگر آپ بدل چکی ہیں تو یہی سب سے بڑی معافی ہے۔ کچھ دنوں بعد عائشہ نے دربار میں اعلان کیا کہ وہ اپنی شاہی زندگی چھوڑنا چاہتی ہے۔ اس نے اپنی ساری چیزیں لوگوں میں خیرات کر دیں اور غریبوں کے لیے کام کرنا شروع کیا۔ علی اس کی ہر وقت مدد کرتا۔ ان دونوں نے غریب لوگوں کی مدد کی۔ عائشہ نے کہا، میں نے جو کچھ بھی سیکھا ہے وہ سب کچھ علی سے سیکھا ہے۔ اور کچھ مہینوں بعد عائشہ نے علی سے شادی کر لی۔ یہ صرف ایک سادگی سے بھری شادی تھی جس میں کوئی بادشاہ، کوئی وزیر، کوئی شہزادہ شامل نہیں ہوا۔ اس شادی میں صرف غریب لوگ تھے۔ شادی کے بعد بھی عائشہ نے اپنے کام کو جاری رکھا اور وہ علی کے ساتھ خوش اور پرسکون رہنے لگی۔ دوستوں، یہ تھی ہماری آج کی کہانی۔ کمنٹ کر کے ہمیں ضرور بتائیں کہ آپ کو کہانی کیسی لگی، اور ایسی ہی کہانیوں کو سننے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی کہانی میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔